अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, क्या हाल है आप लोगों का। आज हम सूरह बकरा का इंशाअल्लाह ताला 10वां रुकू मुकम्मल करेंगे। छोटा सा रुकू है और बहुत ज़्यादा इसकी आज तफसीर भी नहीं है, तो इंशाअल्लाह जल्दी से आप फारिग भी हो जाएंगे। और उम्मीद करती हूँ कि पिछले रुकू आपने अच्छे से पढ़े होंगे और उनसे कुछ ना कुछ ज़रूर हासिल किया होगा। चलिए निकाल लीजिए, 10वां रुकू निकालिए। व इज़ अख़ज़ना से, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अख़ज़ना मिसाक़ बनी इसराईल, और जब हमने लिया करार बनी इसराइल से, ला ताबुदूना कि ना इबादत करना, इल्लल्लाह मगर अल्लाह की, व बिल वालिदैनि एहसान और माँ बाप के साथ नेक सलूक करना, व ज़िल क़ुरबा और कुंबे वालों से, वल यतामा और यतीमों से, वल मसाकिनी और मोहताजों से, वक़ूलु लिन्नासि हुस्नन और कहना सब लोगों से बात कैसी, हुस्नन अच्छी, नेकी की बात, व अक़ीमुस्सलाता और कायम रखना नमाज, व आतुज़ ज़काता और देते रहो ज़कात, तुम्मा तवल्लैतुम फिर तुम फिर गए, इल्ला क़लीलन मिनकुम मगर थोड़े से तुम में से, व अंतुम मुअरिज़ून और हो ही तुम एराज़ बरतने वाले, फिरने वाले। यानी एराज़ अहकाम इलाही से एराज़ बरतना तुम्हारी आदत और तबीयत का गोया एक हिस्सा ही होगी। अच्छा, इस आयत में जो आपने अभी पढ़ी है, आयत नंबर 83, तो इसमें आप देखिए कि इस आयत को पढ़ने से ये मालूम हुआ कि ये जो अहकामात हैं ये इस्लाम और साबका शरीयतों में मुश्तरक रहे। ये अल्लाह ताला बनी इसराइल की बात कर रहे हैं ना, तो बनी इसराइल पे कौन सी किताब नाज़िल हुई थी? तौरात नाज़िल हुई थी ना, तौरात में ये अहकाम हुए थे। अब ये अहकामात क्या हैं? बड़े अहम अहकामात हैं कि पिछली शरीयत में भी यही थे, इस शरीयत में भी यही है कि सबसे पहला क्या हुक्म है कि तौहीद यानी अल्लाह पर ईमान। हर हुक्म जो है वो तौहीद से ही शुरू होगा कि सबसे पहले आप अल्लाह पर ईमान रखेंगे तो ही आप तौहीद के दायरे में आ रहे हैं। तो दूसरा हुक्म क्या दिया? माँ बाप से नेक सलूक करना। तीसरा क्या दिया? कुंबे वालों से। चौथा यतीमों मोहताजों से। फिर सब लोगों से नेक बात, अच्छी बात, फिर नमाज, फिर ज़कात। अब ये तरतीब को ज़रा ध्यान में लेके आइए। तो तौहीद पे तो हम सारे ही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं सारे अल्लाह की अता से। अब बाय बर्थ ही मुसलमान है तो लिहाजा तौहीद तो हो ही गई। अब यहाँ से जो अल्लाह ताला ने तौहीद के फ़ौरन बाद जो दूसरा हुक्म दिया है माँ बाप से नेक सलूक करना, मेरा ख्याल है यहीं से हम मुसलमान जो हैं वो कमज़ोर हैं। माँ बाप से नेक सलूक करना और उसके बिल्कुल एडजेसेंट अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है वज़िल क़ुरबा, कुंबे वालों से। अच्छा, अगले जो दो हुक्म है ना, यतीमों मस्कीनों मोहताजों से या सब लोगों से अच्छे लहजे में बात करना, अच्छी बात करना, या उससे अगला देख लें कि नमाज कायम करना, फिर उससे अगला देख लें कि ज़कात देना। मेरा ख्याल है हम सब बुनियादी तौर पे पहले दो हकूक़ में कमज़ोर पाए जाते हैं, लेकिन अगले जो 2-4 हकूक़ हैं उसमें हम बड़े कन्फर्म अच्छे इंसानों में गिने जाते हैं। मसलन माँ बाप से बदसलूकी हम करने में बिल्कुल भी 1 सेकंड भी नहीं लगाते। माँ बाप से बदसलूकी करने को अव्वलन गुनाह ही नहीं समझते। अपने बॉडी लैंग्वेज से, अपने लहजे से, अपने जस्तर से किसी भी तरह माँ बाप को जिज करने में कभी कोई कसर नहीं उठा रखते हम। माँ बाप को तो उफ भी नहीं कहना। अल्लाह ताला आगे बल्कि ये बताएगा, आगे अब ये आयत आएगी कि माँ बाप के सामने आजिज़ी के साथ अपने कंधे झुका दो और उन्हें उफ भी ना कहो। लेकिन गौर कीजिए या देख लीजिए अपना अपना, मेरे समेत अपना अपना मुहासबा अगर हम करें तो हम में से कितने लोग इस बात पे कबूल करते हैं कि हम आजिज़ी के साथ उनके सामने कंधे झुकाएं और उनको किसी बात में उफ भी ना करें। भला तनहरुमा, झड़कना तो बड़ी दूर की बात है ना, उफ भी नहीं कहना। तो देख लीजिए, आज मैं भी सोचूंगी, आप भी सोचिए, हम में से कौन इस क्राइटेरिया पे पूरा उतरता है। अल्लाह ने अपने हक के फ़ौरन बाद माँ बाप का हक बताया है, तो अल्लाह का हक तो इसलिए हो गया कि हम पैदा ही मुसलमान घर में हुए हैं। अब अल्लाह ने जो पहला हक अपने बाद बताया माँ बाप के साथ नेक सलूक करने का, तो उसको सोच लीजिए कि हम किस किस तरह से माँ बाप को सताते हैं, किन किन बातों से उन्हें अजियत पहुँचाते हैं, और किस किस तरह से हम ये एहसास भी नहीं होने देते हर बात की, हर बदसलूकी, हर झिड़क, हर पाँव पटकना, हर चेहरे को बिगाड़ने के पीछे हमारे पास बहुत सारी जस्टिफिकेशन होती है कि हमने इस वजह से ऐसा किया, और हम उस बात को जस्टिफाई करते रहते हैं, गुनाह का एहसास भी नहीं होने देते अपने आप को। आज मैं और आप दोनों मिलकर ये गौर करें कि हम में से कौन इस क्राइटेरिया को पूरा कर रहा है, जो अल्लाह ताला को इतना अजीज है कि अल्लाह ताला ने तौरात में भी यही कहा और आज कुरान पाक में भी यही कह रहा है। फिर एहसान करना ज़बिल कुर्बा, नेक बराबरदारों से, कुनबे के लोगों से। यहाँ भी हम में से 75% लोग तो फेल ही हैं। किस तरह से कि हम कोई भी भलाई करना चाहते हैं ना,
गली की नुक्कड़ पे कोई बेवा रहती होगी उसके साथ कर गुजरेंगे, लेकिन अपनी भावज, अपनी खाला, अपनी फूफो, अपनी ताई, अपनी बहन, अपनी भाभी, जो हमारे करीबी रहम के रिश्ते हैं, उनसे हम हरगिज़ भलाई नहीं कर सकते, एक बात भी नीचे नहीं गिरा सकते, एक बदला भी हम पेंडिंग नहीं रख सकते कि अगर उसने ये कर लिया तो मैं इसका बदला ना लूँ, मैं अपना अच्छा अमल जारी रखूँ, वो अपने बदले को खुद भुगत लेगा क़यामत के दिन। नहीं, उससे डबल बदला हम ना ले लें तो खाना हजम होने की कोई गुंजाइश नहीं है। सिर्फ बात यह है कि हमने पढ़ा नहीं है, समझा नहीं है, सोचा नहीं है। आज के बाद से सोचेगा कि जहाँ अल्लाह ताला ने अपनी इबादत का हुक्म दिया कि ला ताबुदूना इल्लल्लाह, ना किसी की इबादत करना मगर अल्लाह की, वो यहाँ से अल्लाह का हक शुरू हो गया। अब अल्लाह का हक शुरू हो गया तो अल्लाह ने अपने हक के एडजेसेंट माँ बाप के साथ और फिर करीबी रिश्तेदारों के साथ, यतीम मस्कीन की नहीं बारी अभी करीबी रिश्तेदारों के साथ में हम ढूंढ के यतीमों मस्कीनों की मदद करेंगे, मगर वो जो फैमिली के ना हों। फैमिली में किन बातों में हम पड़े रहते हैं, फुला मौके पे फुला बात ने, मेरी भावज ने मुझे ये कह दिया, मेरी नंद ने मुझे ये कह दिया। आप ज़कात भी अदा करेंगे ना तो दूर दूर के इलाकों में जाएंगे, किसी ट्रस्ट को ज्वाइन करेंगे, अपनी फैमिली में ज़कात नहीं देखेंगे कि किस किस को क्यों नहीं देखेंगे। मालूम होगा कि फुला ज़कात का मुस्तहिक है या फुला को हमारी माली इमदाद की ज़रूरत है, लेकिन क्या होगा, इसने फुला मौके पे बात कही थी, वो बात हम किस तरह से गिरा दें, अपने दिल से भुला कैसे दें, उसी बात की आड़ लेके ज़कात लेने वाले और थोड़े हैं, फुला को अदा कर देंगे ज़कात तो तब भी अदा हो जाएगी। आपने अपने सगे रिश्तेदारों को छोड़ के जहाँ भी कहीं ज़कात अदा की, आपकी ज़कात अदा हो गई, कन्फर्म मैं आपको बता रही हूँ। लेकिन आप मोमिन नहीं बने, इस्लाम की रूह आपके अंदर नहीं उतरी, इस्लाम जो चाहता था, जो उसकी डिमांड थी, वो आपने पूरी नहीं की। अल्लाह ताला ने कहलवाया ही ये नबी से। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहबा आए, उनके पास बैठे हुए थे। एक साहबी ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मैंने 2 दिरहम खर्च किए हैं, एक किसी फ़कीर को दिया है दिरहम और एक मैंने अपने रिश्तेदार के खर्च किए हैं, तो अल्लाह ताला को कौन सा दिरहम जो है वो ज़्यादा उसने कबूलियत के उसमें दायरे में दाखिल हुआ है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जो तूने अपने रिश्तेदार पे खर्च किया है। अब हमारे यहाँ रिश्तेदारी पे खर्च उस वक्त तक तो होता रहेगा जब तक रेसिप्रोकली देना लेना जारी रहेगा। अगर किसी वजह से आपकी अनबन हो गई है तो आप जो आपके सदकाते वाजिबा हैं जो निकालने हैं, आप उनको देने में भी उनके साथ कोताही बरतेंगे। क्यों? इसने फलां मौके पर बात कही थी, मैंने भी अर्ज किया ना कि बहुत दूर चौथे मोहल्ले में जाके किसी बेवा को आप दे आएंगे, लेकिन आपके घरों के इर्द गिर्द 5-7 घर के दायरे के अंदर या गली की नुक्कड़ पे आपकी बेवा कोई भाभी, खाला, बहन, कोई ऐसी खातून जो करीबी रिश्तेदारों चिल्ला रहमी के रिश्तों में दाखिल हो, वो रहती हो, आप उसको हरगिज़ नहीं पूछेंगे, सिर्फ उसको उस सलूक की वजह से कि फलां मौके पे इसके बच्चों ने ये कह दिया था, फलां मौके पे इसने ये कह दिया था। तो गोया हम जो ज़कात, सदकात, खैरात निकालते हैं उसको भी हम एक उजरतन निकालते हैं कि जिसने हमारी टीसी की, ये उसी की उजरत बनती है। आज गौर कीजिएगा अपने इस रवैये पे कि हमारे माल में कितना हक़ अल्लाह ताला ने ज़वील कुर्बा का रखा और हमने उसको अदा किया या नहीं किया। हर शख्स अपना मुहासबा खुद कर ले मेरे समेत। वल यतामा वल मसाकीना, यतीमों और मस्कीनों का अब माँ बाप और कुनबे वालों के साथ नेक सलूक करने के बाद यतीमों और मसाकीन की बारी आई है। यतीम उर्फन हमारे यहाँ उसको कहा जाता है कि जिसके वालिद ना हो, लेकिन यतीम कुरान की इस्तिलाह में उसको कहा जाता है जो अभी नाबालगी की उसमें हो, यानी बलूगत की हद को ना पहुँचा हो और उसका वालिद ना हो, उसके सर पे मौजूद ना हो, तो वो यतीम कहलाएगा। अब हमारे यहाँ ये होता है कि बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं, बालिग हो जाते हैं, खाने कमाने लग जाते हैं, लेकिन हम उनको भी यतीम की फहरिस्त नहीं गिनते। तो नाबालिग बच्चों को जब तक वो बालिग नहीं हो जाते उस वक्त तक ये यतीम और मसाकिन की फहरिस्त में उनका दाखिल है और वो उसमें सलूक के आपके हकदार हैं। फिर वक़ूलू लिन्नासी हुस्नन, सब लोगों से कहो नेक बात, अच्छी बात। अब यहाँ भी आप देख लीजिए, हम में से हर शख्स बहुत बाइखलाक और बहुत अच्छा होगा, मगर किसके लिए होगा? हमसायों के लिए, मोहल्ला कमेटियों के लिए। आपकी जॉब में कोई अगर आपकी कलीग है, आप उसके लिए बहुत अच्छे, बहुत खुश अखलाक होंगे। आपने सफ़र किसी के साथ किया, आप उसके लिए बहुत अच्छे होंगे। कई इकट्ठे मिलकर कुरान पढ़ते होंगे, आप उसके लिए बड़े अच्छे होंगे। कोई इकट्ठी किसी पिकनिक पे या किसी बस में किसी साथी के साथ बैठे हुए होंगे, आप उसके साथ बड़ी खुश अखलाकी का मुजाहरा करेंगे। यहाँ भी हम सब इंतहाई कमज़ोरी का मुजाहरा करते हैं कि हम लोग खुश अखलाकी अपने इन करीबी रिश्तों के साथ नहीं निभा पाते जिनके साथ निभाने का अजर है।
नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फरमा दिया कि जो रिश्तेदार के साथ तुमने सिला रहमी की है, रिश्तेदार पे जो दिल खर्च किया वो ज़्यादा कबूल हुआ, तो हमें इसकी भी परवाह नहीं होती कि हमारी बात का असल हकदार कौन है। चैरिटी बिगिंस एट होम। कोई अच्छी बात, कोई अखलाक की बात, कोई तहजीब की बात अगर बतानी है तो उसका दायरा कार आपके घर से शुरू होना चाहिए, ये फिर बढ़ना चाहिए, फिर बाहर की तरफ जाना चाहिए। हम सब इंतहाई खून पे खुश अखलाकी से बात करेंगे, उससे जो आपका कुछ नहीं लगता। जो आपके रिश्तेदार हैं उनसे आप जिस लहजे में बात करते हैं, जिस तरह से तंज के तीर निश्तर उन पे चलाते हैं, जिस तरह से पिछली उनकी बातें उन्हें हर बात में याद करवाते हैं, उससे मैं और आप बखूबी वाकिफ हैं। मैं भी इससे मुबर्रा नहीं हूँ, लेकिन हम सोचेंगे ज़रूर। कुरान पाक पढ़ने का मकसद ही ये है कि जब हम आयतों से गुजरें तो हम अपनी स्क्रीनिंग भी कर लें कि आयत हमारे कहाँ कहाँ फिट होती है और हमारे दिल में कहाँ कहाँ कजी है। अल्लाह ताला हम सबको उस कजी से निजात दे दे और हमारा सलूक फिर रिश्तेदार से वो हो जाए जो अल्लाह ताला देखना चाहता है, जिसका अल्लाह ताला ने अजर मुकर्रर कर रखा है। आम खाना पका के जो चैरिटी हम करते हैं, जो हम कुछ कोई चीज़ बांट के करते हैं, वो भी बहुत करीबी मुशाहिदे में ये है कि वो आप अपने उन बहन भाइयों पे खर्च करके खुश नहीं होते या उन्हें नहीं देते जिनका हक होता है, बल्कि कहीं दूसरे तीसरे किसी जगह पे जो दूसरे तीसरे ग्रेड के जो लोग होंगे जहाँ पे आपका हक पहुँचाना लाजिम भी नहीं होगा, आप वहाँ हक पहुँचाते हैं। मैं इससे ये नहीं कह रही कि आप गरीबों की मदद ना कीजिए, मगर मैं ये कह रही हूँ कि इन सारी बातों से गुजर के देख लीजिए कि जब नेक सलूक की बारी आई तो तब भी किससे नेक सलूक सबसे पहले करना है। या क़ुलू लिन्नासी हुस्नन की बात है, नेक बात करने की बात है, अच्छी बात करने की बात है, तो वो भी कहाँ से शुरू करनी है? बिगिंस एट होम। घर से शुरू कीजिए, रिश्तेदारों से शुरू कीजिए। अच्छा, फिर एक और बात है, बड़ी इंसानी जिबिल्लत और फितरत के करीब मैं बात बता रही हूँ कि जो हमारे अपने करीबी रिश्ते होते हैं ना, उनसे नेक सलूक करना थोड़ा सा गरां गुजरता है। क्यों? कि तीर की तरह वो जहन में, वो दिमाग में वो बातें उनकी जो है वो घूम रही होती हैं। हालांकि वो पागल नहीं है कि उन्होंने वो बात आपसे कही होगी, आपने भी कोई बात कही होगी तो उन्होंने बात कही होगी ना। ऐसे खड़े खड़े तो कोई किसी को बात नहीं सुनाता ना। कोई बात, कोई नज़ा, कोई मामला, कोई आपस में झगड़ा कोई शुरू होता है तो ही पता लगता है ना कि कैसे ये सिलसिला आगे कैसे चला। दोनों तरफ से बात होती है, लेकिन हम सिर्फ दूसरे की जो हमारे जो कान है वो बार बार बाज गश्त उस दूसरे की बात को बनाते रहते हैं, और जो हमने खुद बात कही होती है, जिसके रिवेंज में या जिसके बदले में रेसिप्रोकली वो बात हुई होती है, उसको हम भूल जाते हैं। तो अपनी चैरिटी को, हर चीज़ को, अच्छी बात कहना या खर्च करना माल, वो सबसे पहले कहाँ शुरू करना है? उनसे, अपने घर से, अपने करीबी लोगों से। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले दावत किनको दी थी? अपने चचाओं को दी थी, मक्का के लोगों को दी थी। सबसे पहले वो मदीना नहीं चले गए थे बात करने के लिए, जब अल्लाह का हुक्म आया था तब मदीना गए थे। सबसे पहले उन्होंने मक्का के लोगों को जमा किया था, जो इर्द गिर्द के लोग थे, फैमिली के लोग थे, उनको जमा किया था, और फिर जो है ना ये बात शुरू हुई थी दीन इस्लाम की। फिर यहाँ से उनको मुखालफत का सामना हुआ, और फिर वो जो है अल्लाह ताला की इताअत से या अल्लाह ताला के हुक्म से वो मदीना तशरीफ ले गए। अच्छा जी, यहाँ तक भी समझ लिया कि सब लोगों से अच्छी बात करनी है। तो अच्छी बात करने से मुराद ये है कि जब लोगों से कोई भी आप खिताब करें, स्पेशली वो लोग वक़ूलू लिन्नासी हुस्नन के उसमें ज़्यादा इन्वॉल्व हैं, जिन्हें कोई दीन का या तबलीग का काम करना है, कि जब लोगों से खिताब करना है तो नर्म बात करें, खुशरोई कुशादा दिली से बात करें, ठीक है? पर्सनल अटैक ना करें। किसी बुराई का जिक्र करना है तो सामने बैठे हुए में अगर वो बुराई पाई जाती है तो उसको सबसे पहले जिक्र करने के लिए ना बैठ जाए कि सामने वाला उठ के चला जाए, ठीक? बदनीयती उसमें शामिल ना हो आपकी। लेकिन ये सारी बातें कहते हुए, इन सारी बातों का ख्याल रखते हुए कोई हक पोशी भी ना करें कि जो सच बात आप कहना चाहते हैं उसी से आप जो है वो करने कतरा जाएं कि जो सामने बैठा हुआ है उसको बुरी लग जाएगी बात। ऐसा भी नहीं है दीन के मामले में। बात हक भी करनी है, लेकिन किसी को निशाना बना के नहीं करनी। ये बात याद रखिए कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को फिरौन की तरफ भेजा था, तो हिदायतनामा जब दिया था तो क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि कौलन लय्यिनन, नरम बात। उनसे, हालांकि फिरौन से ज्यादा बदबा सरकश कोई नहीं था, और नबियों से ज्यादा खुश इखलाकी से बोलने वाला कोई नहीं होता, नबियों से ज्यादा नर्म लहजा अख्तियार करने वाला कोई नहीं होता। उसके बावजूद अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम फिरौन के पास जाओ तुम दोनों, तो कैसी कैसी बात करनी है उनसे? नर्म लहजे में बात करनी। तो हम सबको सोचना चाहिए कि जो भी आज हम में से कलाम करे या बयान करे या किसी को कोई अच्छाई की तरफ लेकर जाए, तो वो हज़रत मूसा से अफजल नहीं है। अगर उनके लिए हिदायत थी तो हमारे लिए बदरजा औला ये हिदायत है। और आपका मुखातिब कितना ही बुरा क्यों ना हो, कितना ही बागी क्यों ना हो, वो फिरौन से ज्यादा सरकश और बागी नहीं है, ना फिरौन से ज्यादा वो खबीस है। लिहाजा दोनों चीजों का लिहाज रखते हुए
یہ بات نرم لہجے میں کرنی ہے اور حقپوشی بھی نہیں کرنی. اس بات کا لحاظ رکھتے ہوئے تمام جو دین کی تبلیغ یا کوئی بھی تبلیغ سے مراد یہی نہیں ہے کہ کوئی کسی فورم پہ کوئی ایڈمنسٹریٹر بنا دیا جائے اور وہ اس کو آگے کوئی بات پہنچائے. تبلیغ سے مراد یہی ہے کہ جب آپ اپنے گھروں میں اپنی محفلوں میں اپنے فرینڈ سرکل میں بھی کوئی بات کہیں تو نرم لہجے میں کہیں مگر درست بات کہیں. اچھا جی آگے چلیے. ثم تولیتم پھر تم پھر گئے الا قلیل منکم مگر تھوڑے سے تم میں سے وانتم معرضون اور وہی تم پھرنے والے یعنی تھوڑے ہی لوگ تم میں سے ہیں یہودیوں میں سے جو باتوں کو لیتے ہیں. جیسے عبداللہ بن سلام ان کے ساتھی جو تھے وہ ایمان لے آئے تھے. تو جب تک دوسرا دین نہیں آ جاتا پہلا دین جو ہے وہ جاری رہتا ہے. جب دوسرا دین آ جاتا ہے تو پہلا دین منسوخ ہو کے اگلے دین میں جنگ کرنا ہوتا ہے. تو جو عبداللہ بن سلام وغیرہ تھے وہ ترائت کو چھوڑ کے نبی پہ آ گئے تھے, نبی کے ساتھ قرآن پہ آ گئے تھے, وہ مسلمانوں میں شامل ہو گئے تھے. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے تھوڑی سی ان کی جو ہے تعریف بھی کی ہے کہ تم پھرتے تو ہو تم سارے لیکن تھوڑے سے تم میں سے ہیں جو نہیں پھرتے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ اور جب لیا ہم نے وعدہ تمہارا لا تسفكون دماءكم کہ نہ خون کرو گے آپس میں, وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ اور نہ نکال دو گے اپنے لوگوں کو من دیارکم اپنے وطنوں سے گھروں سے, ثم اقررتم جو تم نے اقرار کر لیا, وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ اور تم مانتے ہو تم دیکھ رہے ہو اس بات کے تم گواہ ہو. اچھا یہ اگلی جو 2-3 آیتیں ہیں نا وہ آ رہی ہیں دو قبائل تھے مدینہ میں یہودیوں کے, ان کے بارے میں. تو میں آپ کو ان کی پوری تفصیل ابھی بتا دیتی ہوں تاکہ اگلی آیتیں آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے. کہ مدینہ میں 2 فریق تھے یہودیوں کے, ایک بنی قریظہ اور دوسرا بنی نذیر. یہ دونوں آپس میں بڑا لڑا کرتے تھے. اچھا اور ادھر مشرکوں کے بھی مدینہ میں 2 فرقے تھے, ایک اوس اور ایک خزرج. ان کی اوس اور خزرج کی لڑائیاں تو آپ نے اپنے بکس میں بھی پڑھی ہوگی نا, جب میں پڑھتی تھی اس وقت اسلامیات کی کتابوں میں ہی ہوتی تھی. 120 سال ان کی جو جنگیں ہیں وہ جاری رہی تھیں. تو اب یہ جو اوس اور خزرج تھے یہ دونوں آپس میں لڑتے تھے. ادھر بنو نذیر اور بنو قریظہ جو تھے وہ آپس میں لڑا کرتے تھے. لیکن ان کی جو ہے نا وہ کراس میں دوستی تھی, یعنی جو بنی قریظہ تھے وہ اوس کے موافق ہوئے, ان کے ساتھ ان کی فرینڈشپ تھی, اور جو بنی نذیر تھے انہوں نے خزرج قبیلے سے دوستی کر رکھی تھی. اب یہ کیا کرتے تھے کہ جب لڑائی ہوتی تھی آپس میں لڑتے تھے تو ہر کوئی اپنے اپنے موافقوں اور دوستوں کی حمایت کرتا ہے. اب جب دوسرے پہ غلبہ حاصل ہوتا ہے تو کمزوروں کو دلا وطن کرتے, اور وہ کمزور ہوتے کون تھے, وہ انہی کے فریقی قبیلے کے لوگ ہوتے تھے نا. 2 فرقے جو میں نے بتایا 2 فرقے ہوتے تھے 2 فرقے تھے, تو اپنے ہی کمزور لوگوں کو دلا وطن کرتے تھے, ان کے گھر گراتے تھے, ان کو ظلم کرتے تھے, وہاں سے جبرن نکالتے تھے. لیکن اگر کوئی قید ہو کے آتا اس قبیلے کا تو سب رل مل کے اس کی جو ہے نا وہ دیت ادا کرتے اور اسے قید سے چھڑا دیتے. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے تو منع کر دیا تھا آیت کے شروع میں ہی کہ جب وعدہ تم سے لے لیا تھا کہ لا تسفكون دماءكم نہ خون کرو گے آپس میں, ولا تخرجون انفسكم اور نہ نکالو گے اپنوں کو وطن سے, اور پھر تم نے اس کا اقرار بھی کر لیا, وانتم تشهدون اور تم اسے مانتے بھی ہو. تو اب یہ کیا کرتے تھے کہ جس وقت اس طرح ہوتے ایک دوسرے کے مددگار بنے رہتے تو کہتے تھے دیکھیں جی اگر کوئی کو شرم دلاتا نا کہ تم اپنے لوگوں کو کیوں اس طرح سے ذلیل کر رہے ہو دوسرے لوگوں کے ساتھ مل کے, تو کہتے تھے کہ اب دیکھیں نا ہمارا تو ان سے معاہدہ ہے, اور اگر ہماری ان سے دوستی ہے, اگر ہم دوستوں کا ساتھ نہ دیں تو ہمیں آر آتی ہے, ہمیں شرم آتی ہے. اور جب انہی کے قبیلوں اور فرقوں میں سے لوگ اسیر ہو کے آتے تو اس کو چھڑاتے تو کیا کہتے تھے, بھئی یہ تو چھڑانا ہم پہ جو ہے نا وہ لازم ہے. گویا اللہ تعالیٰ کے 2 احکامات مانتے تھے اور تیسرے کو بالکل پیٹ پیچھے ڈال دیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ہی یہ وعدہ کیا تھا نا کہ نہ تو اس کا کرو گے آپس میں اور نہ انہیں نکالو گے اپنے گھر سے. اس بات کا اقرار بھی کر لیا, مان بھی لیا. پھر اگلی آیت میں دیکھیے کہ کیا کرتے تھے, ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم پھر تم وہ لوگ ہو کہ ویسے ہی خون کرتے ہو آپس میں, وتخرجون انفسكم من دیارکم اور نکال دیتے ہو ایک فرقے کو اپنے میں سے ان کے وطن سے, تظاہرون علیہم تم چڑھائی کرتے ہو ان پر, بالاسم گناہ سے, والعدوان اور ظلم سے. گناہ اور ظلم سے کیا چڑھائی کریں کہ اس گناہ اور ظلم میں جو یہ حرکت کرتے تھے انہوں نے 2 حق ضائع کر دیے. ایک حق ضائع کرنے میں انہیں 2 حق ضائع کرنے کا عذاب. کس طرح کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ان سے ادھر اوپر اقرار لیا تھا نا کہ اپنے کو نہ نکالو گے, نہ ستاؤ گے, نہ خون کرو گے, نہ لڑائی مار کٹائی ان سے کرو گے. تو انہوں نے کیا کیا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نازل ہونے کے بعد بھی ان کے ساتھ یہی رویہ روا رکھا. تو کیا ہوا کہ ایک تو 2 حق اس طرح ضائع کی کہ ایک تو اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تو اللہ کا حکم ضائع کیا, پھر دوسرے کو ان لوگوں کو اپنوں کو جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہوا تھا ان کو تکلیف دی, اور تکلیف دے کے ایذا دی, گھروں سے نکالا یا مارا کوٹا یا قتل کیا. تو کیا ہوا
کہ حقوق العباد بھی ضائع کر دیے، ایک ہی حق ضائع کیا اور دونوں طرف سے انہوں نے سزا کے حقدار ہوئے کہ حقوق اللہ بھی ضائع ہو گیا اور حقوق العباد بھی ضائع ہو گیا۔ وَأَيَّاتُكُمْ أُسَارَىٰ، اور اگر وہ آئیں تمہارے پاس قیدی ہو کر تفادوہم، تو تم انہیں فدیہ دے کر چھڑا لے، تو وہ ہوا محرم، حالانکہ وہ تم حرام تھے تم پر، علیکم تم پر، اخراجہم ان کا نکالنا، یعنی جب وہ قیدی ہو کے آگے تو تم فدیہ دے کے چھڑانے کو شیر ہو جاتے ہو، حالانکہ ان کا نکالنا بھی پہلے سے ہی حرام تھا تم پر۔ افتؤمنون ببعض الکتاب، تو کیا تم مانتے ہو کتاب کے بعض حصوں کو، وتکفرون ببعض، اور بعض کا انکار کرتے ہو۔ فما جزاء من یفعل، پھر کیا سزا ہو ایسے کی، کیا جزا ہو ایسے کی جو کوئی یہ کام کرے، ذالک منکم، تم میں سے، الا خزی، مگر یہ رسوائی فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں، ویوم القیامت، اور قیامت کے دن، یردون الی اشد العذاب، پہنچائے جائیں گے سخت سے سخت عذاب میں، وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ تعالیٰ بے خبر نہیں ہے تمہارے کاموں سے۔ پہلی سزا تو اللہ تعالیٰ کیا دے گا انہیں، رسوائی ہے، اللہ خزی فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی۔ آخرت کا عذاب تو ہے ہی، آخرت کا عذاب تو شدید تر ہے، اللہ تعالیٰ جیسا چاہے گا دے گا، لیکن دنیا کی زندگی میں بھی انہیں عذاب ملے، کیا عذاب ملے، یعنی دو سزاؤں کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کر دیا نا کہ آخرت کا تو ہے ہی، لیکن خزی فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی ان کی برائی رسوائی ہے۔ تو وہ کیا رسوائی تھی؟ پہلی سزا یعنی دنیا کی زندگی میں ذلت اور رسوائی تو یہ ہوئی کہ اس واقعے کے بعد جب انہوں نے یہ ساری حرکتیں یہ کرتے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی مسلمانوں کے ساتھ معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کے سبب بنی جو قریظہ تھے نا، انہیں کچھ کو قتل کر دیا گیا، کچھ کو قید کر دیا گیا، یہ ایک ذلت ہوئی دنیا میں۔ اور جو بنی نذیر تھے وہ ملک شام کی طرف ذلت اور خواری کے ساتھ نکال دیے گئے، وہاں سے اس جگہ سے انہیں نکال دیا گیا۔ تو یہ تو دنیا کی سزا ہوئی، آخرت کی سزا بھی باقی ہے، وہ کیسا ہے، الی شد العذاب، سخت سخت عذاب۔ اور اللہ تعالیٰ تمہارے کاموں سے بے خبر نہیں ہے، ظاہر ہے جس نیت سے جو کچھ کیا، جیسے جیسے لوگوں کو نکالا اللہ تعالیٰ کے احکامات، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے قرار لیا تھا نا ان سے اوپر آیا، جو ہمارا آج کا رکوع شروع ہوا ہے وہ وہیں سے شروع ہوا ہے نا، کہ اللہ تعالیٰ نے کس کس بات کا قرار لیا ہوا تھا، تو اس بات کا بھی قرار لیا ہوا تھا ان سے آپس میں لڑنے جھگڑنے کا، اور وہ لڑے جھگڑے تو پھر کیا ہوا، دنیا کی زندگی میں بھی رسوائی اٹھائی اور آخرت کی زندگی میں بھی۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے کاموں سے بے خبر نہیں ہے، جانتا ہے، ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ سے ہی چھپا لیں گے کوئی بات۔ اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا، وہی ہیں جنہوں نے مول لی، اشتروا الحیات الدنیا، اشتروا جو ہے وہ بیچنے اور خریدنے دونوں کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، کہ جنہوں نے مول لی گمراہی دنیا کی زندگی کے بدلے میں، بالآخرتی، آخرت یعنی آخرت کے بدلے کس کو چاہا، دنیا کی زندگی کو چاہا، فلا یخفف عنہم العذاب، سو نہ ہلکا ہوگا ان پر سے عذاب، ولا هم ينصرون، اور نہ ان کو مدد پہنچے گی۔ دیکھیے دنیا کی زندگی کے بدلے گمراہی مول لے لی، یعنی دنیا کی عارضی زندگی کو اپنا منشا ملجا بنا لیا اور آخرت کو بھول گئے جو ابدی زندگی ہے، اور جس زندگی میں ہمیں جو کچھ بھی ملے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملے گا۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ گمراہی خریدی اس بات کے بدلے میں کہ دنیا میں ان کا ٹیکر ہے بنا رہے، دنیا میں خاندان اور ان کا جو ایک پریشر ہوتا ہے قبیلے کا وہ قائم رہے، اور آخرت کو بھلا گئے، تو آخرت میں ان کے اوپر سے عذاب ہلکا نہیں ہوگا۔ اچھا، عذاب ہلکا کرنے کا یہاں یہ مطلب ہوتا ہے کہ دیکھیں اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی اس کو ڈسکنیکٹ کر دیا جائے نا عذاب کی شدت کو، تو تھوڑا ریلیف ملتا ہے نا، تو کیا ہوگا، وہ ریلیف بھی نہیں ملے گا۔ بلا ضرور مدد تو انہیں پہنچے گی نہیں کسی کی بھی، نہ کسی دیوی دیوتا کی، نہ کسی اس جتھے قبیلے کی جس کے چکر میں آ کے انہوں نے لڑا تھا، نہ کسی پیر فقیر کی، کسی کی بھی نہیں ملے گی۔ لیکن کیا ہے کہ عذاب ذرا سا ہلکا بھی نہیں ہوگا۔ اس وقت دوست کی کہہ رہے ہوں گے جنتیوں سے کہ تم اپنے اللہ سے کہو، اور فرشتوں سے کہہ رہے ہوں گے کہ تم کسی طرح ہمارے جو ہے نا اوپر سے یہ جو عذاب ہے اس کا وہ ہلکا کر دو، کچھ دیر کے لیے موقوف کرا دو، کچھ دیر کے لیے، ساتوں کے لیے موقوف کرا دو، تو ہلکا بھی نہیں ہوگا، موقوف بھی نہیں ہوگا، ہمیشہ قائم رہے گا، اور نہ ان کو کسی کی مدد پہنچے گی کہ کوئی آ کے انہیں چھڑائے۔ یہ یہود کے متعلق ہے آیت، پیچھے جو ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ میں آپ جائیں تو انہیں کا ہی سلسلہ جاری ہے، اور اسی اس میں آپ یہ بات پڑھ رہے ہیں کہ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا، وہی ہے جنہوں نے مول لی دنیا کی زندگی بالآخرتی، آخرت کے بدلے میں، فلا یخفف عنہم العذاب، نہ ہوگا ان پر سے عذاب ہلکا، ولا هم ينصرون، نہ ان کو مدد پہنچے گی۔ آج کے بعد یہ پڑھنے کے بعد میں اور آپ دونوں یہ سوچیں گے کہ ہم نے دنیا کی زندگی کے بدلے میں، دنیا کی زندگی کو چاہنے کے لیے، دنیا کی زندگی کو اپنے لیے بڑا اچھا سمجھنے کے چکر میں کون کون سی آخرت کی جو ہے نا وہ ابدی رسوائیاں ہم نے اپنے لیے مول لے رکھی ہیں۔
اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب رسوائیوں سے بچائے اور ہمیں آخرت کو اپنی زندگی کا مطمع نظر بنانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہماری نظر ہمیشہ آخرت پر رہے، دنیا کے چھوٹے چھوٹے فائدے یا چھوٹے چھوٹے نقصانات جو ہو جاتے ہیں ان پہ غمگین نہ ہو، جو چھوٹے چھوٹے فائدے ہوتے ہیں ان پہ اتنا خوش نہ ہو کہ آخرت کو بلا بیٹھے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔